नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम चौथे रुकू का आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और इज़ क़ाला कहा रब्बू का तेरे रब ने लिल मलाइकते फरिश्तों से इन्नी यकीनन मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ फिल अर्दी ज़मीन में खलीफात एक जानशीन। क़ालू उन्होंने कहा अताजा आलू क्या तू बनाएगा फ़ीहा इसमें मन जो युफ़सिदु फसाद करेगा फ़ीहा इसमें व यस्फ़िकु दिमाआ और वो बहाएगा खून व नहनु और हम नुसब्बिहु हम हर ऐब से पाक होना बयान करते हैं बिहम्दी का साथ तेरी तारीफ़ के व और नुक़द्दिसु हम पाकीज़गी बयान करते हैं लका आपके लिए। क़ाला फरमाया इन्नी बेशक मैं आलमु जानता हूँ माला तालमून जो तुम नहीं जानते हो। अब ये पहली आयत में जैसे वाइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफत, इस आयत में सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की इब्तिदा उनकी फ़जीलत का ज़िक्र है कि जब अल्लाह ताला ने तख्लीक का इरादा किया तो उसने फ़रिश्तों को आगाह किया और फरमाया कि वो आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन के अंदर एक खलीफा बनाएगा, खलीफा एक बना के भेजेगा। और खलीफा से मुराद जानशीन से मुराद लेकिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है, ठीक है। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब बनाने का इरादा किया तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को बता दिया अल्लाह ताला ने कि मैं ज़मीन पर एक जानशीन भेजने वाला हूँ। फिर फ़रिश्तों ने कहा अतजालु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमाअ, क्या तू ज़मीन में इसको बनाएगा जो कि फ़साद बर्पा करेगा। क्योंकि इससे पहले सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के पैदा होने से पहले 2000 साल पहले ज़मीन पर जिन्नात रहते थे और उन्होंने ज़मीन पर तरह तरह के फ़साद बर्पा किए, जिसकी वजह से फ़रिश्तों ने अल्लाह ताला से ये कहा था कि उनसे पहले भी तो आपने जिन्नात को ज़मीन पर भेजा और उन्होंने फ़साद बर्पा किया और वो फ़सादी बन गए, और अब फिर आप ऐसे भेजेंगे कि जो कि ज़मीन पर फ़साद बर्पा करेंगे। वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका, और हम आपकी तारीफ़ के साथ आपका हर ऐब से पाक होना बयान करते हैं। व नुक़द्दिसु लका, और आपके लिए पाकीज़गी बयान करते हैं। यानी फ़रिश्ते अल्लाह ताला से ये कह रहे हैं कि हम आपकी हम्द व सना करते हैं, हम आपकी पाकीज़गी बयान करते हैं। तो आपको यानी कि अल्लाह ताला से वो ये सवाल कर रहे थे कि आपको फिर ज़मीन पे अब ये भेजने की क्या ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने कहा इन्नी आलमु मा ला तालमून, बेशक मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला को मालूम था कि अगर बाख्तियार पाकर बहुत से लोग बिगड़ेंगे तो इनमें से एक लोग ऐसे भी लोग होंगे कि जो अल्लाह ताला की हम्द व सना करेंगे, जो अल्लाह ताला के मुकाम को पहचानेंगे और बग़ैर दबाव के अतात वगैरह भी अख्तियार करेंगे, यानी अल्लाह ताला की हिदायत कबूल करेंगे। व आलमा, और उसने सिखा दिए आदम को अलस्मा नाम कुल्लाहा सारे के सारे, सुम्मा फिर अरदाहुम इसने पेश किया उनको अलल मलाइकते फरिश्तों के सामने। फ़क़ाला तो उसने फरमाया अम्बिऊनी तुम बताओ मुझे भी इस्माई नाम हाउलाए इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। अगली आयत है आयत नंबर 31 का है कि और अल्लाह ताला ने आदम को सारे के सारे नाम सिखा दिए, ठीक है। इस मुकाम पर अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के फ़रिश्तों पर शरफ़ का जिक्र करते हुए फरमाया है कि उन्हें इस खुसूसियत से नवाज दिया कि तमाम चीज़ों के नाम उन्हें अल्लाह ताला ने सिखा दिए, मगर फ़रिश्तों को ना सिखा। इसका ताल्लुक़ फ़रिश्तों के आदम को सजदा करने के बाद से है, ये बात की बात हो रही है, लेकिन उसकी मुनासबत से है कि मतलब अल्लाह ताला ने उनको पहले से ही हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सारे नाम सिखा दिए थे, और फ़रिश्तों को चूँकि इसका इल्म नहीं था और खलीफा यानी कि उनको पैदा करने के बारे में भी बनाने के बारे में भी कुछ ना कुछ अल्लाह ताला की हिकमत थी। फिर उन्हें फ़रिश्तों के सामने पेश किया। अल्लाह ताला ने इन शिया को जिनके नाम सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए थे, फ़रिश्तों को आज़माने के लिए उनके सामने पेश किया कि उनको वो जानते हैं या नहीं। फिर उन्होंने कहा अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इन चीज़ों के नाम बताओ। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम अपने गुमान में सच्चे हो कि तुम इस खलीफा से अफजल हो तो तुम मुझे उन चीज़ों के नाम बताओ। अगली आयत है क़ालू उन्होंने कहा सुबहाना का पाक है आप, ला नहीं इल्मा कुछ इल्म लाना हमें इल्ला सिवाय माँ इसके जो अलमताना सिखाया आपने हमें, इन्ना का बेशक आप, अंतल अलीमुल हकीम बेशक आप सब कुछ जानने वाले कमाल हिकमत वाले हैं।
32 آیت ہے۔ اس آیت میں فرشتوں کے جواب کی وضاحت ہے۔ انہوں نے کہا ہے آپ پاک ہیں، جو کچھ آپ نے ہمیں سکھایا ہے اس کے سوا ہمیں کچھ علم نہیں۔ فرشتوں نے اپنی کم علمی کا اعتراف کیا اور جواب دیا کہ ہمیں جتنی بات آپ نے بتائی ہے ہمیں اتنی ہی بات کا علم ہے۔ ساری حقیقتوں کو جاننے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، وہ حکمت والی ہے اور علم والی ہے۔ آیت نمبر 33 ہے، کہا قالا، اس نے فرمایا یا آدم، اے آدم، انبئہم، انہیں بتاؤ باسمائہم، ان نام ان کے، فلما، چنانچہ جب انباہم اس نے بتا دیے انہیں، باسمائہم نام ان کے، قالا، اس نے فرمایا علم، کیا نہیں، اقل، میں نے کہا تھا، لکم، تم سے، انی، بے شک میں، عالم، میں جانتا ہوں، غیب السماواتی، غیب آسمانوں، والارض، اور زمین کے، وعالم، اور میں جانتا ہوں، ما، جو تبدون، تم ظاہر کرتے ہو، وما، اور جو کنتم تھے تم، تکتمون، تم چھپاتے۔ یعنی فرشتوں پر سیدنا آدم علیہ السلام کی فضیلت ظاہر ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قالا یا آدم انبئہم باسمائہم، اے آدم انہیں ان کے نام بتا دو۔ اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا۔ جب وہ اشیاء کے نام بتانے سے قاصر رہے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں پر سیدنا آدم علیہ السلام کی فضیلت اور ان کی تخلیقی حکمت واضح کی کہ ان کے چیزوں کے نام بتا دیں۔ تو جب انہوں نے ان کی چیزوں کے نام بتا دیے، جب سیدنا آدم علیہ السلام فرشتوں کو ان ناموں سے آگاہ کر دیا، ان پر سیدنا آدم علیہ السلام کی فضیلت ظاہر ہو گئی اور انہیں پتہ چل گیا اس کی حکمت کا اور اس کی علم کا، اللہ تعالیٰ کس کی، اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ تعالیٰ کے علم کا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا میں نے، قال الم اقل لکم انی عالم غیب السماوات والارض، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا میں نے تم سے نہ کہا تھا کہ بے شک آسمانوں اور زمین کے غیب کو میں ہی جانتا ہوں۔ غیب سے مراد چھپی ہوئی چیز، یعنی جو کچھ بھی چھپا ہوا ہے وہ صرف اور صرف میں ہی جانتا ہوں۔ وَعَلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنتُمْ تَكْتُمُونَ، اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ انسانوں کے سینوں میں جو بھی چھپے ہوئے راز ہیں اور فرشتوں کے اندر جو کچھ بھی چھپا ہوا وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے۔ اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے، وہ غیب السماوات والارض، زمینوں اور آسمان کے جتنے بھی خزانے چھپے ہوئے ہیں، ظاہر ہیں، باطن ہیں، کچھ بھی ہے، وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے۔ اب اگلی آیت ہے 34، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، اور جب کہا، ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، انہوں نے سجدہ کیا مگر سوائے ابلیس کے، ابا، اس نے انکار کیا، واستکبر، اور اس نے تکبر کیا، وکان من الکافرین، اور وہ ہو گیا کافروں میں سے۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم پر اپنا عظیم احسان فرمایا کہ انہوں نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کی تعظیم میں سجدہ کرو۔ تو یہ سجدہ چونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے تھا، پھر اللہ تعالیٰ ہی کو سجدہ کرنے کے مترادف ہو، یہ سجدہ تعظیم کے لیے تھا اور اللہ تعالیٰ کا حکم تھا، سب فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کی۔ ابلیس نے کیوں انکار کیا؟ کیونکہ وہ تکبر میں آ گیا کہ اسے یہ تکبر تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو مٹی سے بنایا جبکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے آگ سے بنایا ہے، اس وجہ سے اسے غرور تھا کہ میں آگ سے بنا ہوں، فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں، اور ابلیس بھی فرشتہ تھا لیکن وہ جن تھا اور اللہ تعالیٰ نے اسے آگ کے شعلے سے پیدا کیا تھا، اور اسے غرور یہ تھا کہ میں تو آگ سے پیدا کیا گیا ہوں اور آدم مٹی سے، میں آدم سے افضل ہوں، اس سے برتر ہوں تو میں اس لیے اسے سجدہ نہیں کروں گا۔ اب اسی سٹیج پہ ہی شیطان کی جو تھی نا ابتدا ہو گئی۔ اب اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے دو راستے مقرر کر دیے، ایک تو وہ راستہ کہ جو اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جائے گا، اللہ تعالیٰ کی بات مانے گا، ایمان لے کے آئے گا، اور دوسرا راستہ ابلیس کا یعنی شیطان کا راستہ۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے پروردگار، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان اور تقوی کی بہترین حالت میں رکھے اور ہمیں شیطانی وسوسوں سے نجات دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطانی وسوسے سے محفوظ رکھے، شیطانی وسوسوں سے، آمین ثم آمین۔